अस्सलामु अलैकुम। होम्योपैथिक डॉक्टर मार मोहम्मद अकरम आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा मौजू है नज़र की कमज़ोरी, नज़र के मसाइल, नज़र का कम हो जाना या आँखों में किसी किस्म का ऐसा मसला पैदा हो जाना जिससे आपकी आँख सही तरीके से देख ना सके, उसकी बिनाई कम हो जाए, वो बिनाई दूर की हो या वो बिनाई नज़दीक की हो। इसलिए हम आपके सामने जहाँ जहाँ पहले भी मैंने एक लेक्चर दिया है, उसमें मैंने आपको बादाम बताए थे, वो एक देसी तरीका इलाज है। तो इसके साथ साथ जो नज़र की कमज़ोरी है, इसका जो सबसे वाहिद हल है जो कि हम लोग अपनाते नहीं हैं, वो वर्जिश है। अगर हम वर्जिश नहीं करते तो हमारे जिस्म का कोई भी हिस्सा सही तरीके से काम नहीं करता। उसकी वजह यही होती है कि जो खून की सर्कुलेशन होती है वो पूरे तरीके से पूरे जिस्म में सर्कुलेट नहीं करती। तो जब वो पूरे तरीके से सर्कुलेट नहीं करेगी तो जिस्म का कोई ना कोई नस जो है वो बंद हो जाएगी, किसी वेन में प्रॉब्लम पैदा हो जाएगा या हमारे किसी पट्टे में प्रॉब्लम हो जाएगा। यही तरीका जो है वो नज़र के मामले में आता है। तो नज़र चूंकि ये खून की सर्कुलेशन नज़र के लिए भी बहुत ज़रूरी है, तो अगर हम वर्जिश करते हैं, हमारा जो पूरा जिस्म है वो हरकत में रहता है, हम एक रूटीन में वर्जिश करते हैं जितनी कि हमारे जिस्म को चाहिए, तो उसके लिए वर्जिश के साथ साथ अच्छी खुराक की भी ज़रूरत होती है। जब हम अच्छी खुराक इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो उस खुराक का इस्तेमाल करने का सही तरीका भी आना चाहिए। जब हम वर्जिश भी कर रहे होते हैं, अच्छी खुराक भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो फिर भी हमारी नज़र में प्रॉब्लम पैदा हो जाता है। तो सोचने की ये बात है कि ये प्रॉब्लम क्यों पैदा हुआ। वो प्रॉब्लम मेरे भाई इसी वजह से पैदा होता है कि जब हम कोई ऐसा काम कर रहे होते हैं जो हमारा पेशा है, जो हमारी ज़रूरत है, हम वो कर रहे होते हैं, लेकिन हम उसका ये तसव्वुर या ये आइडिया कभी भी ज़हन में नहीं लाते कि ये जो हम काम कर रहे हैं इससे हमारी नज़र पे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है। अगर इफ़ेक्ट पड़ रहा है तो इसका हल क्या है। इसी तरीके से जैसे कि नज़र तो एक बहुत ही, जो आँख है, एक बहुत ही नाजुक अज़ा है, इसी तरीके से अगर हम अपने दूसरे जिस्म के बाकी हिस्सों के हवाले से भी एहतियात नहीं करते, उसका ख्याल नहीं करते, तो उसमें भी प्रॉब्लम पैदा हो जाता है। तो होम्योपैथिक तरीका इलाज में मोहतरम जहाँ पे दीगर बीमारियों का कामयाब इलाज है, वहाँ पे नज़र की कमज़ोरी का भी बहुत कामयाब इलाज है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने होम्योपैथिक तरीका इलाज से बहुत से मरीज़ों को शफा दिलवाई है होम्योपैथिक तरीका इलाज से। तो ये जो शफा होती है, हमारा एक मुसलमान होने के नाते तो हमारा यही ईमान है कि ये मनजानब अल्लाह है। तो मनजानब अल्लाह के साथ साथ अल्लाह ताला ने ही ये जो दवाइयाँ हमारे ऊपर आश्कार की हैं कि हम इससे इस्तेफादा करें। तो होम्योपैथिक की जो पहली दवा है नज़र की कमज़ोरी के लिए, वो है रूटा 30। रूटा 30 उन लोगों की दवा है जो बहुत ज़्यादा नज़र का काम करते हैं, बहुत ज़्यादा मुतालिया करते हैं, सिल्मी सितारे का काम करते हैं, जैसे ज्वेलर होते हैं उसका भी बारीक बीनी का काम होता है, यानी कि कोई भी ऐसा काम जिसमें नज़र का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। तो इस वजह से नज़र जो है वो थक जाती है। सर्दियों में इसके आवारे ज़्यादा पैदा होते हैं। तो इसके लिए होम्योपैथिक ये जो रूटा दवा है, रूटा 30, ये बहुत ही कामयाब दवा है। अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो जो मेरे भाई मुताले का ज़्यादा शौक़ रखते हैं, सिल्मी सितारे का काम करते हैं, ज्वेलर हजरात उनका भी बारीक बीनी का काम है, या आप कोई भी ऐसा काम करते हैं जिसमें नज़र का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है,
اور آج کے جدید دور میں جو لوگ کمپیوٹر کا استعمال کرتے ہیں، آن لائن بزنس کرتے ہیں یا آن لائن یہ کمپوزنگ وغیرہ کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہ دوا جو ہے وہ ایک تیر بے ہدف کی طرح ہے۔ تو اس سے آگے دوسری جو دوا ہے وہ ہے جلسیمیم 30۔ جلسیمیم 30 جو دوا ہے، یہ آپ کے جو یہ پپوٹے ہوتے ہیں یہ آنکھ کا، اس میں فالج کی صورتحال پیدا ہو جائے یا اس کا کوئی پٹھا جو ہے وہ کمزور ہو جائے، تو اس کے لیے یہ بہت ہی زبردست دوا ہے۔ اگر آپ یہ جلسیمیم 30 کو استعمال کرتے ہیں تو یہ جو بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ بڑی عمر میں جا کے یہ جو آنکھوں کے پپوٹے ہوتے ہیں یہ نیچے کو گر جاتے ہیں، اس سے پوری آنکھ بھی نہیں کھلتی، تو اس کے لیے بھی یہ جلسیمیم 30 جو ہے یہ ایک اعلیٰ پائے کی دوا ہے۔ اگر آپ کے استعمال کرتے ہیں تو آپ کے آنکھوں میں کسی قسم کا جو وین ہے یا کوئی پٹھا ہے وہ ڈیمیج ہو گیا ہے چوٹ لگنے کی وجہ سے یا کسی اور حوالے سے، یا خون کی سرکولیشن ٹھیک نہیں ہو رہی تھی اس وجہ سے، تو اس کے لیے یہ جلسیمیم 30 جو ہے یہ بہت ہی کامیاب دوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگلی جو دوا آتی ہے وہ ہے نقص وومیکا۔ یہ بھی زیادہ تر بیٹھ کے کام کرنے والوں کی دوا ہے، تو یا سگریٹ نوشی زیادہ جو لوگ کرتے ہیں، جو معدے کے مریض ہوتے ہیں، جو جگر کے مریض ہوتے ہیں، جن کا جگر صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہا ہوتا، اس کے لیے یہ نقص وومیکا 30 بہت ہی اعلیٰ قسم کی دوا ہے۔ یہ آپ کے معدے کو تندرست رکھتی ہے، تو جب آپ کا معدہ تندرست ہوگا تو آپ کے خون کی، آپ کے بلڈ کی سرکولیشن جو ہے وہ پورے جسم میں صحیح طریقے سے ہوگی، تو اس سے آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ تو محترم، یہ جو میں نے آپ کو 3 میڈیسن بتائی ہیں، پہلی دوا ہے روٹا جو میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے اس کی تفصیل، اس کے بعد ہے جلسیمیم 30، تیسری دوا ہے نقص وومیکا 30۔ یہ تینوں دوائیں آپ الگ الگ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اگر آپ کو علامات کے مطابق جو مسئلہ زیادہ ہے وہ آپ دوا استعمال کر لیں، لیکن اگر آپ تینوں ان دواؤں کو ایک وقت میں بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ان تینوں میں سے 3 قطرے جو ہیں تازہ گلاس پانی کا لے لینا ہے، وہ پورا بھرنا نہیں، آدھا گلاس ہونا چاہیے، تو اس میں تینوں دواؤں سے 3 قطرے ڈال کے صبح، دوپہر، شام کھانا کھانے کے بعد استعمال کریں، اور اس کے ساتھ ورزش کریں، خوراک اپنی اچھی بنائیں، اور جب آپ زیادہ باریک بینی کا کام کر رہے ہو تو اس میں تھوڑا سا وقفہ لیا کریں کہ جب آپ کی آنکھیں تھک جائیں تو تھوڑا سا رک جایا کریں۔ تو اس کے لیے انشاءاللہ تعالی، جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ اس سے بہت زیادہ مریض جن کی بالخصوص نزدیک والی نظر جو ویک ہو گئی تھی، دور والی نظر بھی ویک ہو گئی تھی، وہ انشاءاللہ تعالی جو کمزوری کی وجہ سے ہے، الحمدللہ اس کے ساتھ مریض جو ٹھیک ہوئے ہیں، آپ بھی استعمال کریں اور اپنے دوستوں کو بھی بتائیں تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو یہ ہمارا لیکچر اچھا لگا ہے، میں نے جو آپ کو باتیں بتائی ہیں آپ کو اچھی لگی ہیں، تو یہ اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں اور ان سے بھی کہیں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری آنے والی ہومیوپیتھک ادویات کے متعلق جتنے بھی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ملتی رہے اور آپ اس سے استفادہ کرتے رہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔